मोअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, अब यहाँ पर आप लोग ये लफ्ज़ देख रहे हैं। यहाँ इस लफ्ज़ पर अक्सर लोग वक़्फ़ करते हुए मिस्टेक कर जाते हैं। और इसके बाद ये लफ्ज़ देखें, अब यहाँ पर आप लोग ये लफ्ज़ देख रहे हैं, ये भी कुरान मजीद का मुश्किल तरीन लफ्ज़ है। यहाँ पर अक्सर लोग जब या को या के साथ मिलाते हैं तो मिस्टेक करते हैं कि यहाँ पर हमने इन दोनों या को आपस में मिलाकर अदा करना है। तो किस तरह से करना है, आज की वीडियो में आप लोग इन मुश्किल अल्फाज को सीखेंगे। तो आप लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक लाजमी वॉच करें ताकि आप लोग इन मुश्किल अल्फाज को बआसानी सीख सकें। चलें आए अपने सबक को शुरू करते हैं। सबसे पहले पारा का नाम और उसके बाद सूरा का नाम ज़रूर नोट कर लें ताकि आप लोग इन मुश्किल अल्फाज को बआसानी तलाश कर सकें। ये कुरान मजीद का पारा नंबर 18 क़द अफ़लहा और सूरत नूर है जो कुरान मजीद की 24 नंबर की सूरा मुबारक है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये सूरत नूर की आयत नंबर 41 है। यहाँ पर आप लोग इस लफ्ज़ को सीखेंगे। ये लफ्ज़ भी काफ़ी मुश्किल है, तो अक्सर लोग यहाँ पर इन अल्फाज के हिजे करते हुए मिस्टेक कर जाते हैं। अलम तर अन्नल्लाह, अलम तर अन्नल्लाह युसब्बिहु लहू मन फिस समावाति वल अर्ज़ि वत्तैरु सॉफ़ात। अब इस लफ्ज़ के हिजे भी करेंगे। वाओ ता ज़बर वत, ता या ज़बर तई, वत्तई वत्तई, रॉ पे शुरू, वत्तैरु। अब यहाँ पर हमने स्वाद को फा मुशद्दद के साथ मिलाना है, तो इस तरह से मिलाएंगे। स्वाद फा खड़ी ज़बर मद, सौफ सौफ, फा ता खड़ी ज़बर फात। यहाँ पर आप लोगों ने इस बात को नोट करना है कि यहाँ पर अलामत वक़फ़ है। वक़फ़ करेंगे तो वक़फ़ की सूरत में ता को साकिन कर देंगे, ता के ऊपर आ जाएगी जज़म। तो यहाँ पर हम फ़ा को इस ता साकिन के साथ मिलाएंगे। फ़ा ता खड़ी ज़बर फ़ात, सॉफ़ात, वत्तैरु सॉफ़ात। अलम तर अन्नल्लाह युसब्बिहु लहू मन फिस समावाति वल अर्ज़ि वत्तैरु सॉफ़ात, कुल्लुन क़द अलिम सलातहु व तस्बीहह। अब यहाँ पर हा को हा साकिन के साथ मिलाएंगे, क्योंकि यहाँ पर वक़फ़ की सूरत में हा जो है ये साकिन हो जाएगी। हा को हा साकिन के साथ इस तरह से मिलाएंगे। हा हा ज़बर हा, व तस्बीहह, कुल्लुन क़द अलिम सलातहु व तस्बीहह, वल्लाहु अलीमुम बिमा यफ़अलून। अब यहाँ पर आप लोग सूरतुल मुमिनून की आयत नंबर 113 को देख रहे हैं। यहाँ पर जो आप लोग लफ्ज़ देख रहे हैं, ये लफ्ज़ भी काफ़ी मुश्किल है, तो इस लफ्ज़ पर अक्सर लोग वक़फ़ करते हुए मिस्टेक कर जाते हैं। तो यहाँ पर इस लफ्ज़ को सीखेंगे। क़ालू लबिस्ना, क़ालू लबिस्ना यौमन औ बअद यौम, क़ालू लबिस्ना यौमन औ बअद यौमिन फ़स्अलिल आद्दीन, फ़स्अलिल आद्दीन। इस लफ्ज़ के हिजे इस तरह से करेंगे। फ़ा सीन ज़बर फ़स, हमज़ा ज़बर आ, फ़स आ, लाम लाम ज़ेर लिल, फ़स्अलिल, आइन दाल मद ज़बर आद, आइन दाल मद ज़बर आद, फ़स्अलिल आद, दाल या नून ज़ेर दीन, फ़स्अलिल आद्दीन, फ़स्अलिल आद्दीन,
قال إن لبثتم قال إن لبثتم إلا قليلا لو. اب یہاں پر لام کو لام شدد کے ساتھ اس طرح سے ملائیں گے، لام لام دو زبر لل، لام واو زبر لو، إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون. قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون. اب یہاں پر آپ لوگ سورۃ النور کی آیت نمبر 40 کو دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر جو آپ لوگ لفظ دیکھ رہے ہیں ان الفاظ کو بھی اکثر لوگ مجہول ادا کر جاتے ہیں، تو یہاں پر آپ لوگ ان الفاظ کو سیکھیں گے. او کظلمات فی بحر اللجی، او کظلمات فی بحر اللجی یغشاہ. اب یہاں پر اس لفظ کے ہجے اس طرح سے کریں گے، فا یا زیر فی، با ہا زبر بح، فی بح، را لام دو زیر رل، فی بحرل، لام جیم پیش لج، فی بحرل لج، جیم یا زیر جی، فی بحرل لجی، یا دو زیر یی، فی بحر اللجی، فی بحر اللجی، یا غین زبر یا، شین کھڑی زبر شا، یغشا، ہا پیش ہو، یغشاہ، فی بحر اللجی یغشاہ موج من فوقہ، موج من فوقه، موج من فوقه سحاب. او كظلمات في بحر اللجي، في بحر اللجي يغشاه موج من فوقه، موج من فوقه سحاب. ظلمات بعضها فوق بعض، بعضها فوق بعض، إذا أخرج يده لم يكد يراها، ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. اب یہاں پر آپ لوگ یہ لفظ دیکھ رہے ہیں، یہ لفظ بھی کافی مشکل ہے، تو اس لفظ کی ادائیگی میں بھی اکثر لوگ مسٹیک کر جاتے ہیں، تو آپ لوگ اس لفظ کو بھی مکمل توجہ کے ساتھ سیکھیں گے. والذین کفروا اعمالهم کسراب. اب یہاں پر تنوین میں جو نون کی آواز ہے اس کو ہم نے اس میم کے ساتھ بدل دینا ہے. یہاں پر آپ لوگ یہ چھوٹی میم دیکھ رہے ہیں، یہ میم اس وجہ سے ہے کہ تنوین کے فوراً بعد با آ گئی ہے، تو یہاں تنوین میں جو نون کی آواز ہے اس کو اب ہم نے اس میم کے ساتھ بدل کر ادا کرنا ہے. اعمالهم کسراب بقیعۃ، بقیعۃ، تا یا دو زیر تین، تا یا دو زیر تین، بقیعۃ یحسبہ الظمآن، یحسبہ الظمآن ماء. اب یہاں پر ہم نے میم کو الف مدہ اور مد کی وجہ سے کھینچ کر ادا کرنا ہے، اور وقف کی صورت میں یہاں پر حمزہ کو بھی ایک الف مقدار کھینچ کر ادا کریں گے اور اس کے اوپر ایک زبر ادا کریں گے، حمزہ زبر آ، ما آ. بقیعۃ یحسبہ الظمآن ماء. مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں نے آج کے لیسن کو بھی اچھی طرح سے سیکھ اور سمجھ لیا ہوگا. اسی کے ساتھ ہی آج کا ہمارا لیسن مکمل ہوا. ہمیں دیں اجازت، ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.